हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग सब। ट्रेडर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो डेली बयास का है। ये डेली बयास जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इस टॉपिक को अगर आप ठीक तरह से समझते हो, इस वीडियो को ठीक तरह से देख लेते हो, इसके कॉन्सेप्ट को क्लियरली समझ जाते हो, तो मैं आपको बताऊं, एक बहुत अच्छे ट्रेडर्स आप बन सकते हो, एक बहुत प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। क्योंकि मैं अपने 7 ईयर्स के एक्सपीरियंस में बताऊं, मैंने बहुत सारी स्ट्रेटजीज अप्लाई करके देखी हैं, लेकिन मार्केट जो है वो इस तीन स्ट्रक्चर पे, जो ये जो मैंने तीन पॉइंट्स में जो मार्केट को डिवाइड किया हुआ है, इसमें मार्केट जो है वो हमेशा मूव होती है। और मैंने इसको बहुत जो है वो रिलायबल समझा है, इसने मेरी ट्रेड्स को बहुत प्रॉफिटेबल बनाया है और कंसेक्यूटिवली प्रॉफिटेबल बनाया है। आप इस तीनों पॉइंट को अच्छी तरह समझ लो, आप एक अच्छे ट्रेडर बन सकते हो। ये पहला पॉइंट है ERL टू IRL, एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी टू इंटरनल रेंज लिक्विडिटी। दूसरा मैंने मार्केट स्ट्रक्चर, मार्केट मैनिपुलेशन रखा है। मार्केट मैनिपुलेट होती है तो मार्केट जो है वो एक अच्छा नेक्स्ट मूव जो है वो बनाती है। और है तीसरा ऑर्डर ब्लॉक और फेयर वैल्यू गैप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको समझना है। तो ये सबसे पहले देखें कि डेली बयास का मतलब होता क्या है। डेली बयास का मतलब है, अगर एक सिंगल डे के अंदर मार्केट ग्रीन में क्लोज हुई है, तो नेक्स्ट डे भी एक आप सेंटिमेंट बना सकते हो, एक कंसिडर कर सकते हो कि नेक्स्ट डे भी ग्रीन में मार्केट क्लोज हो, और फिर नेक्स्ट डे भी ग्रीन में मार्केट क्लोज हो। ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन इस सेंटिमेंट को, एक सेंटिमेंट, इस सेंटिमेंट बनाने को हम बयास कहते हैं। तो डेली टाइम फ्रेम है तो ये डेली बयास, इसका मतलब यही है। इसी तरह मार्केट अगर बेरिश में है, एक ग्रीन रेड कैंडल में क्लोज हुई है, तो नेक्स्ट डे भी हम कंसिडर कर सकते हैं कि रेड में क्लोज हो, और फिर नेक्स्ट डे भी कंसिडर कर सकते हैं। इसी कंसिडर करने को, इसी इसी सेंटिमेंट को हम बयास कहते हैं। तो मेरा पर्सनली जो जो मैं जो टाइम फ्रेम यूज़ कर रहा हूँ वो 15 मिनट का है। 15 मिनट के अंदर बेस्ट स्कैल्पिंग हो जाती है, आपको छोटी छोटी ट्रेड्स मिल जाती हैं, और छोटे छोटे मार्जिन में आप अपना जो है वो ट्रेड कर सकते हो। तो बेस्ट टाइम फ्रेम जो मेरे लिए है वो 15 मिनट है। मैं ज़्यादातर जो है USD और JPY, जो फॉरेक्स के अंदर और क्रिप्टो के अंदर, मैं एथरियम में, वहाँ एथरियम में और बिटकॉइन में भी ट्रेड लेता हूँ। तो ये 15 मिनट का ही टाइम फ्रेम मैं चूज़ करता हूँ बेस्ट है स्कैल्पिंग के लिए। तो ये समझते हैं ट्रेडर, पहले ERL टू IRL ये है क्या चार्ट्स के ऊपर। तो ट्रेडर्स ये देखें कि मैंने यहाँ पे ये बना के रखा हुआ है, ये वाला पॉइंट जो है वो मार्केट ने एक लास्ट जो पुल बैक मार्केट ने ब्रेक किया है यहाँ पे, वो हमारा एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी है। सबसे पहले जो है मार्केट मूव करती है, वो एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी को मार्केट ग्रैब करती है, यहाँ से सारे स्टॉप लॉसेस को ग्रैब करती है मार्केट। फिर मार्केट जो है वो इंटरनल रेंज लिक्विडिटी पे आती है। ये देखें, मार्केट ने यहाँ से इंटरनल रेंज लिक्विडिटी ग्रैब की, और यहाँ से सारे स्टॉप लॉसेस को हिट किया, और मार्केट ऊपर चले गई। तो जिस वक्त भी, जिस टाइम फ्रेम पे भी आप जाओगे, तो इसी तरह मार्केट चलती है। मार्केट एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी को ग्रैब करती है पहले, फिर मार्केट जो है वो इंटरनल रेंज लिक्विडिटी को ग्रैब करती है और फिर आगे बढ़ती है। आप ये चीज़ कहीं पे भी देख लो, आप ये यहाँ देख लो कि मार्केट ने यहाँ पे एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी को ग्रैब किया, फिर आप देखो कि यहाँ पे मार्केट ने इंटरनल रेंज लिक्विडिटी ग्रैब की, सही है, और फिर मार्केट ऊपर चले गए। तो मार्केट हमेशा इसी तरह ही चलती है कि एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी लेती है, फिर इंटरनल रेंज लिक्विडिटी लेती है। तो इसी को जो है वो ERL टू IRL कहते हैं। तो ये सबसे पहला पॉइंट है, इसको आपको सबसे पहले मार्केट में देखना है कि कहाँ कहाँ एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी को मार्केट ने ग्रैब किया है, और वहाँ से वे जो है आप अपने ट्रेड जो है वो एग्जीक्यूट करना शुरू करेंगे। फिर जो मैंने दूसरा पॉइंट बनाया है वो मार्केट स्ट्रक्चर और मार्केट मैनिपुलेशन का बनाया है। अब जब भी मार्केट जो है वो एक्सटर्नल रेंज लिक्विडिटी को पहले ग्रैब करती है, तो यहाँ पे मार्केट ने सबसे पहले जो है वो एक स्ट्रक्चर शिफ्ट किया है। यहाँ पे मार्केट ने स्ट्रक्चर शिफ्ट किया, सबसे पहले मार्केट ने यहाँ मैनिपुलेशन की है, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले स्टॉप लॉसेस जो है वो हिट हुए हैं। फिर मार्केट ने सेकंड जो है वो इंटरनल रेंज लिक्विडिटी को ग्रैब किया, सही है, जो कि मार्केट ने यहाँ पे भी एक मैनिपुलेशन बनाई है, और फिर मार्केट ऊपर चले गई। ये जो मैनिपुलेशन जब जब मार्केट में होती है, यही मार्केट का फ्यूल होता है, क्योंकि मार्केट जो है वो चलती लिक्विडिटी पे है। जब भी वो अपने लिक्विडिटी को ग्रैब करेगी, मैनिपुलेट करेगी, तभी मार्केट जो है वो एक नेक्स्ट मूव दिखाएगी। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ट्रेडर, यहाँ पे एक इम्बैलेंस
یہ امبیلنس ہے. صحیح ہے. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو ایک فیئر ویلیو گیپ بھی بنتا ہے. تو جب بھی ایک بڑا یعنی کہ اسمارٹ منی مارکیٹ کے اندر انٹر ہوتے ہی مارکیٹ نے پش کیا اور سارے یہاں کے جتنے بھی اسٹاپ لاسز تھے وہ مارکیٹ نے گریب کرتی ہے نیچے آئی. یعنی کہ مارکیٹ جو ہے وہ لکویڈیشن اور مینیپولیشن پہ چلتی ہے. تو یہ مینیپولیشن ہی جو ہے وہ مارکیٹ کا فیول ہوتا ہے. تو سب سے پہلے اسی اسٹرکچر اور مینیپولیشن کو جو ہے وہ سیکنڈ پوائنٹ ہمارے یہی ہوتا ہے کہ کہاں کہاں مارکیٹ میں مینیپولیشن ہوئی ہے وہ جو ہے ہم فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں. اور تھرڈ پوائنٹ اگر آپ دیکھیں ٹریڈر کہ وہ ہے ہمارا آرڈر بلاک. آرڈر بلاک اور فیئر ویلیو گیپ کا. تو آرڈر بلاک اور فیئر ویلیو گیپ جو ہے پھر وہ مارکیٹ میں ہم فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارا آرڈر بلاک اور فیئر ویلیو گیپ کہاں ہوتا ہے. جہاں جہاں بھی فیئر ویلیو گیپ ہوتا ہے وہیں ہمارا جو ہے وہ آرڈر بلاک ہوتا ہے. کیونکہ اگر آپ یہاں دیکھیں یہ والے پوائنٹ سے یہ والے پوائنٹ تک ڈائریکٹ مارکیٹ جو ہے وہ اوپر آئی ہے. تو یہ جو امبیلنس مارکیٹ نے بنایا ہے نا یہی ہمارا جو ہے وہ فیئر ویلیو گیپ ہے. اور اسی فیئر ویلیو گیپ کے ہی اندر جو ہے ہمیں ٹریڈ اپنی فائنڈ کرنی ہے. تو آپ دیکھیں کہ پہلا مارکیٹ نے یہاں پہ آئی آر ایل کو آئی آر ایل یعنی کہ انٹرنل رینج لکوڈیٹی کو مارکیٹ نے گریب کیا. یہی ہمارا جو ہے وہ ایریا جو ہے وہ فیئر ویلیو گیپ کا اور یہاں سے مارکیٹ جو ہے وہ اگین اوپر آیا ہے. اگر میں اس ایگزامپل میں آپ کو سمجھاؤں کہ یہاں پہ جو ہے وہ آرڈر بلاک اس ایریا میں کیوں تھا کیونکہ مارکیٹ کا جو انٹرنل رینج لکوڈیٹی ہے وہ مارکیٹ نے یہاں پہ گریب کی ہے سب سے پہلے. صحیح ہے. یہ والا ایریا جو ہے وہ امبیلنس کا ہے کیونکہ یہ والے ایریا سے یہ والے ایریا تک مارکیٹ نے ایک امبیلنس دکھایا ایک شارپ موو لیا ہے. یہ شارپ موو لینا یہ امبیلنس کا ہونا اور یہ جو فیئر ویلیو گیپ ہے یہاں پہ مارکیٹ جب ٹیپ کرے گا تو ہی ہماری جو ہے وہ انٹری بہت پاورفل اور سکسیزفل بنے گی. اور یہ جو ہے ہمارا ایریا اپنا کیا کہتے ہیں ٹارگیٹ ہو سکتا ہے. اور یہ والا دیکھیں اگر ہم اس فیئر ویلیو گیپ میں ٹریڈ اگر اپنی لانگ کی اوپن کرتے ہیں تو یہ والا یہاں سے لے کے یہ والا جو ایریا ہے یہ ہمارا اسٹاپ لاس کے اندر آئے گا. صحیح ہے. تو یہ اسٹاپ لاس کے اندر آئے گا اور یہ جو ہائیسٹ پوائنٹ ہے اس کو ہم اپنا ٹارگٹ رکھ سکتے ہیں. تو ہمیشہ اسی طرح کی رینج بنا کے مارکیٹ جو ہے وہ موو کرتی ہے. اور یہ تین کانسیپٹ پہ مارکیٹ چلتی ہے ایکسٹرنل ٹو انٹرنل رینج لکوڈیٹی اور مارکیٹ جو ہے وہ اسٹرکچر بنا کے مینیپولیٹ کرتی ہے. اور تھرڈ جو ہے وہ آرڈر بلاک آف فیئر ویلیو گیپ ہوتا ہے. اسی جگہ پہ آپ دیکھیں جب مارکیٹ نے یہاں پہ ایکسٹرنل رینج لکوڈیٹی کو گریب کیا تو یہ دیکھیں ٹریڈرز یہاں پہ جو ہے وہ ہمارا آئی آر ایل مارکیٹ نے بنایا. صحیح ہے. یہ والا جو ایریا ہے وہ ہمارا فیئر ویلیو گیپ اور آرڈر بلاک کا ہوگا یہ والا ایریا. تو اس ایریا کے اندر جب ہم اپنی لانگ کی پوزیشن لیں گے تو یہ والا پوائنٹ جو ہے وہ ہم اپنا اسٹاپ لاس کا رکھ سکتے ہیں. اور یہ والا جو پوائنٹ ہے وہ ہم اپنا جو ہے وہ ٹارگٹ لے سکتے ہیں. تو مارکیٹ جو ہے ہمیشہ یہ اگر اس اسٹریٹجی کو آپ نے اچھی طرح سے سمجھ لیا نا اس میں پرفیکٹ ہو گئے تو اس کے اندر آپ کے اسٹاپ لاسز بھی چھوٹے ہوں گے اور ٹارگیٹس بھی چھوٹے ہوں گے. تو مطلب آپ اس کے اندر ڈیلی اسکیلپنگ کر سکتے ہو اور پروفیٹیبل اسکیلپنگ کر سکتے ہو. میں اس کے کمپلیٹ ایک کورس بناؤں گا اس کی ڈیلی آپ ویڈیوز دیکھنا. میں آپ کو میرا تو ایم یہی ہے کہ آپ لوگوں کو پرفیکٹ ٹریڈر بنانا ہے. تو میرے ساتھ کنیکٹ رہیے گا. میں اپنی آنے والی جو ویڈیوز میں بناؤں گا اس کے اندر جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہے بہت ہیلپ فل ہوں گی. میرے ساتھ کنیکٹ رہنے کا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور مجھے آپ لوگ سپورٹ کریں تاکہ جو ہے میں اپنی آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ آپ کے لیے بہتر سے بہتر بنانا شروع کروں. تو اب پھر ملتے ہیں ٹریڈرز ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اور تب تک اپنا خیال رکھیے گا. گڈ بائے.